साडे माशरे अंदर न जिवें जिवें बंदे दी उम्र ज्यादा होंदी है ना, बंदा वडेरा होंदा जांदा है, घर अंदर उनकी इज्जत घटदी जांदी, घर दे अंदर बाबे की कदर घटदी जांदी। जिवें जिवें बाबा वडेरा हुंदा है, हत्ता कि इत्थों तक कई बदबख्त न ओ मौलवी साहब कोलों दुआ करांदे ने, दुआ मंगो अल्लाह साडे बाबे नूं पर्दे पोश कर ले। इत्थों तक गल भी पहुंच जाती, मां नूं मराण दीयां दुआवां अल्लाह पर्दे पोश कर ले। और नौवां खास करके जिहड़े नौवां ने ना, इन्हां दी कोशिश होंदी, तवीज धागा भी इसे गल ते आंदा है भी सौहरा किदों मरेगा, सस किदों मरेगी। साडा जिहड़ा पहला तीर है ना, ये नौ दा पहला तीर वो सस ते सौहरा हुंदा है, ये मर जान ते तां गल बनदी। हजरत साहब सुन लो ध्यान नाल, साडे मुआशरे अंदर वड्डियां दी कदर घटदी जांदी। क्या साडा इस्लाम, साडा सोना रब रहमान, साडा सोना नबी सुल्तान इन्हां चिट्टियां वालां वाले बाबियां दा, इन्हां बुजुर्गां दा एहतराम दा की हुक्म दे रहे हैं? इन्हां चिट्टियां वालां दा साडा अल्लाह किन्ना हया करदा है। सुन लो ध्यान नाल हजरत साहब, पहली ते गल हम इधर तवज्जो मेरे वाले, अल्लाह ने ये ऑफर सिर्फ वड्डियां नूं दित्ती जिन्हां दे चिट्टे वाल आ जाण, उमर नाल चिट्टे वाल। सोने नबी आखिए नौजवान नेकी करे न, ओनू एक नेकी दे बदले अल्लाह एक नेकी देगा। अगर कोई चिट्टियां वालां वाला बाबा नेकी करे न, चिट्टियां वालां वाला अल्लाह चिट्टियां वालां दी लज रख के न अल्लाह इनू दोहरा सवाब देगा। इत्थे बस नहीं, जिंदे चिट्टे वाल आ जान अल्लाह दा तेरे चिट्टे वाल वेख के मैनू इन्नी अल्लाह दा समान ते मैं तेरे चिट्टियां वालां दा इन्ना हया कर रहा, तेरे चिट्टियां वालां दी पारों मैं तेरे पहले गुनाह मुआफ फरमा दिते ने। इन्ना अल्लाह चिट्टियां वालां दा हया करदा है। और अगे सुन लो तर्जमा हदीस पाक दा, सोने नबी आखे जिस चार दीवारी च न, जिस घर अंदर, जिस हवेली अंदर चिट्टियां वालां वाला बंदा रहिंदा होए ना, चिट्टियां वालां वाला बुजुर्ग होए, मर्द होए, औरत होए, दादा होए, दादी होए, अम्मी या अब्बू होए ना, जिस भी हवेली च चिट्टियां वालां वाला रहिंदा होए, ओए मैं नहीं जे आखे जिन्हें दसिया उनका नाम है मुहम्मद, पढ़ो दरूद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सरकार आखे चिट्टियां वालां दी वजह करके अल्लाह उस घर दे अंदर रहमत ते बरकत दा नज़ूल फरमा देंदा है। कह दे सुभान अल्लाह। ये साडे नबी दा ए पैगाम है कि चिट्टियां वालां दा हया करो। ओए तू ते मैं और साडे घरां दे अंदर ओए इन्हां औरतां इन्हां नौवां दी ये खाश होंदी है, कोशिश होंदी है बाबा अम्मा मर जाए पर इन्हां दी कदर पुछ नहीं हो सोनी अल्लाह कोलों पुछ। कायनात दे सरदार पैगंबर जनाब मुहम्मद दरूद पाक दी आवाज आए, मजमा बड़ा पर आवाज नहीं आई। तुहाडे ते अल्लाह राज़ी हो जाए जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सरकार आखिए तीना बंदियां दा हया सतवें आसमान ते सोना रहमान कर दे, तीना बंदियां दा अल्लाह भी हया कर दे। ये कौन कौन है? इधर अखां चौक मेरे वाले सोने इन्हां विचों एक काल में दीन इंदा सतवें आसमान ते ना इंदा अल्लाह भी हया कर दे। दूसरा चिट्टियां वाला आलम अल्लाह पाक इन्हां चिट्टियां वाला दा अल्लाह भी हया कर दे। तीसरा नेक हुक्मरान होए ना अल्लाह वाला, इन्ना वर्गा नहीं अल्लाह वाला नेक हुक्मरान होए इंदा सतवें आसमान ते अल्लाह भी हया कर दे। हजरत साहब हुक्मरान नेक होए ना अल्लाह पानो कह दे अल्लाह 309 साल दे मुर्दे उठा देंदे। हुक्मरान अल्लाह वाला होए ना और जिन्नियां तारा अल्लाह पाना और जुड़ दिया होन अल्लाह बड़ा हया करदा है ना। हजरत जी सुन लो ए मैं नहीं आख्या सोने नबी आखिए अगे मेरे पाक मुहम्मद दी हदीस पाक सुन लो। अल्लाह दे पाक पैगंबर जनाब मुहम्मद
محمد صلی اللہ علیہ وسلم سرکار آکھیا ہے نا جن وڈیاں دا حیا نہیں کیتا او میرے محمد دا امتی کوئی نہیں ایتھے ہی میں دسی جانا جن بابیاں دا حیا نہیں کیتا نا جن وڈیاں دا حیا نہیں کیتا اے پڑھی جا نمازاں رکھی جائے رو رہے سونا نبیاں دا میں دسی جانا ایندا میں نبی کوئی نہیں اے میرا امتی کوئی نہیں اس کر کے وڈیاں دا حیا کر لو حضرت جی سن لو تے آن دے نال اللہ دے پاک پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ سرکار ان کر کے سلطے فیصل مدینہ شہر اندر اللہ سونے اے جن آئے مکہ مدینہ وخا دیں جن چھتی جانا ہے نا بلو صاحب دے نال جن جانا ہے میرے مرشد دے نال اچھی کہہ دیو آمین تے ساڑھے بابے کلو نارے آگیا تے ساڑھے بابے کیمرہ مار کے موتی پرو دیتے بابا جی آندے نے مکہ شہر نرالائے اوہ مدینہ برکتہ والائے اوہ مکہ کہہ دے سبحان اللہ اتھے نہ کہنا پائے بولو کیونکہ بلوچان دا پینڈے اتھے بھی کہنا پائے تے یار گل چنگی نہیں آپ ہی بول پو اوہ میں کڑے شہر دا نہ لے رہے ہیں بابا جی آندے نے مکہ شہر نرالائے اوہ مدینہ برکتہ والائے اونا دوواں شہران دی ہائے ہائے اونا دوواں شہران دی اوہ کی تیرا برکھوالیے اوہ مکے دیونی گلیوں اوہ مدینے دیونی گلیوں کسطوری دیو ڈلیوں تو زارا جراج چمے آئیں اے جندی کملی کالیے حرمین چلے جاؤں اوے کرنی سنو اکھی وے خاؤ کی اوے میں ناراوی چونگون جدیے جو آزان بیلالیے اوے چلو یار کبا چلیے اوے کبا مدینے جے اوے پاکستان چ نہیں تیرے اکاڑے چ نہیں قصور چ لاہور چ نہیں اوے فیصلہ آباد چ نہیں کتھے ہم ساڈا بابا قسم موتی پر ہو گئے بابا جی آندے نے چلو یار کو بات چلیے اوے صافی اگلی جام لیے پلا کیوں اوتھے نفل وی عمر آئے اوتھے ترجمہ دے حدیث پاک دم اوتھے نفل وی عمر آئے ہر شہر یالیے اوہ صدیق فاروق نرالے اوتے پھل خوشبو والے اونا پھلاوے چسوتائے اوہ زونے باغ دمالیے مکے تے مدینے دیم کیا بات نرالیے اور جتے توڑ دارے آلوگوں کونین دوالیے حاجی لیات صاحب تک میری جان میرے والے حاجی رمضان صاحب تک کو میرے والے ہوتے ہیں کہ ہائے ہائے بابا موتی پر ہو گئے بابا جی دے قسمیں کیمرہ مار کے ہلا دیتے بابا جی آندے نے او جنت دا نظارہ او جاؤ ویخے ہم او جنت دا نظارہ حجر اسود پیارا او جنت دا نظارہ حجر اسود پیارا او جنوں چمن لئی دنیا ہوندی حالو بحالیے مکے تے مدینے دی کیا بات نرالیے
लिए ओए मदीना कसम बाबा समसाम ने बाबे समसाम ने भी कैमरा चल मारिया ते मोती परो दिते अल्लाह लै जाए कट्ठियां नूं मक्के मदीने एक बार उच्ची कह छड्डो आमीन ओए अल्लाह दी गैरत दी कसम अल्लाह ने पता नहीं खाना काबा अंदर कैसी कशिश पा छड़िए ऐसा रो पा छड़िए ओए मेरे वर्गे पापी ता वेख के रोन ते गल फाप दिए अल्लाह दी गैरत दी कसम ऐसियां अजीम हस्तियां ऐ तुहाडे पिंड दी अजीम हस्ती अल्लाह दे वली अद्धी रात दा टाइम है सानू कह लगे पुत्र मेरे बाजू पकड़ लो सामने खाना काबा आ रहा है मेरे को टुरिया नहीं जा रहा ये खाना काबा अंदर अल्लाह ने ऐसियां कशां पा छड़ियां और बड़े बड़े मत्थे ते महराबा वाले और सोनिया दाड़ियां वाले मैं रगड़ते वेखे खाना काबा नूं चीखा मारते वेखे बड़े बड़े नेक टोला खांदे वेखे अल्लाह ने ऐसा रो पा दिता बैतुल्ला च अल्लाह कट्ठियां नूं बैतुल्ला विखा दे जिन्ने छेती वेखना एक बारी उच्ची कह छड्डो आमीन ते साडे बाबा जी समसाम मक्के पाक तो मदीने पाक जा रहे सन ते राह अंदर सामने मदीना आया ते किसी ने बाबे समसाम नूं हला के आखिया ओए बाबा समसाम सुता पे सामने मदीना आया सामने मदीना बाबे समसाम ने अखां मलियां अन करके उच्चा चेहरा कीता ते बाबे समसाम कोलों रिया ना गया उत्थे चल मोती परोए ते बाबा हद्दां कर गया बाबा जी आंदे ने जिदों कंधां दे सन मदीने दियां आलतां सारियां ठर दियां सीने दियां अल्लाह छेती लै जा रमजान च अल्लाह लै जा उच्ची कहो आमीन और जिदों कंधां दे सन मदीने दियां आलतां सारियां ठर दियां सीने दियां और दिलों हसद ते बुग़्ज़ ते कीने दियां वावा रगड़ मजाइयां हुंदियां ने हर पापी दिल दियां तो के ओए पैया खूब सफाइयां हुंदियां दसाओ ते है कि बाबा जी आंदे ने जिदों रोज़ा अतहर ऐ नजर पवे ऐसा दिल बेसब्र नो सबर पवे ऐ बेनूर अखां नो नजर पवे यकदम रोशनाइयां हुंदियां ने हाथ आडे आड पवां कमीना मैं मंगा रब कोलों शहर मदीना मैं या अल्लाह जिन्हें आने मदीना वखा दे इत्थे जे मैं आपदे कसूर दे बाबे दा नां ना लवां ते गल नहीं पवनी साडा बाबा भी कैमरा लेके पहुंच गया उन्हें भी मोहब्बत दा इज़हार कीता गल सुन लो उन्हें की आखिया ते साडा बाबा आंदा उस रोज़ दी शान निराली हरिया गुंबद सोनेरी जाली ओए सोता खत्म नबुवत दाम वाली और जिंदे प्यार ने खलक डका दितियां और जिथे फिर दी रही सरकार मेरी ओ थावा रब वखा दितियां और नाल सुते ने दो असहाब मियां अबू बकर इब्न खत्ताब मियां और शान दिता है रब जनाब मियां सोने रोजे विच जोड़ियां सोला दितियां और जिथे फिर दी रही सरकार और जिन्ना था वेखी बोले और जिथे फिर दी रही सरकार मेरी ओ थावा रब वखा दितियां आप सरकार सोते पैसन
مدینہ پاک اندر تے ساڈے سونے نبی خواب اندر نا میرا سونا نبی مسواک پہ او تسی بھی مسواک ماریا کرو ساڈے سونے نبی مسواک کر دے پہنے خواب اندر تے سونے نبی کہن لگے میرے سامنے میں خواب چے وینا پیا دو بندے آئے نے ایک چٹیا گل چٹیاں والاں دی دو بندے آئے نے میرے سامنے ایک دے چٹے وال نے ایک گبرو نوجوان اینا میرے کولوں مسواک منگی سونے اے مسواک سانوں دے دے سرکار کہن لگے میں آپ دے منہ چوں مسواک کڈ کے نا اس نوجوان نو دے دیتی اسے ٹائم نو کہن والے کیا دیتا اسے ٹائم یہ تمہیں پتہ کہ سرکار نو کہن والا کون ہے وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ ان دا ترجمہ ان دے لباں تیرا بولدا سی جی تو رب بولاوے سونا بولدا سی اون تیرا ہمتا موتی رولدا سی اون دا بولنا رب دا قرآن آیا سرکار کہن لگے مینوں کہن والے آگیا سونا لو پیشا مسواک پکڑ لو ان دے کلو مسواک لے کے نم چٹیاں والا والے بابے نو مسواک سرکار کہن لگے میں اسے ٹائم مسواک پکڑ ایتھوں ثابت ہو رہے ہیں اینا چٹیاں والاں دا حیا دا حکم سنا اللہ ساڈے نبی نو پیا دین دیں اوے تمہیں چٹیاں والاں دا حیا کر اوے بڑا بندہ کر چے ہوئے نا انہوں کوریاں نہ پان ان دا احترام کر حضرت جی سن لو مدینے دی گل سنان لگن 22.5 لاکھ مربع میل دا حکمران عمر اے کون اے پیر دی اڈی ماری سی نا انہیں مدینہ پاک اندر زلزلہ آ رہا سی نا انہیں سجے پیر دی اڈی مار کے آکھے اور رک جا زمینے ٹھہر جا زلزلہ روک گئے ہون قیامت تک مدینہ پاک جے زلزلہ نہیں آ سکتا ایڈا عظیم انسان ایک کون ہے انہیں خط لکھی ہے آگ دیاں لیٹاں بجھ گئی انہیں خط لکھی ہے دریائے نیل چل پہ ایڈا عظیم انسان ان کر کے باہر مدینے تو باہر نکلے ایک بڑھا جا بابا سوٹی لے کے اے کبا ہو کے اگوں آ رہے جناب فاروق اعظم کولو لنگے ادھر تکنا میرے والے اے بابا آندے ہو رائیاں مزافرہ میں مڑا اللہ دینا دے کچھ دے فاروق اعظم نے ویکھیا تے بابے دیاں دوویں اکھاں ہی کوئی نہیں ہر منگن والا فقیر نے جی ہوندا کدی ملک الموت بھی پاٹے کپڑے پا کے آ جاندے ہر منگن والا فقیر نہیں ہوندا کدی جبریل بھی پاٹے کپڑے پا کے بوے تے آ جاندے بڑی واراں پاٹے کپڑے پا کے آئے لگا سی نہ کوئی بے ایمان نشے لکھدا پیا صاحب پاٹے کپڑے پانے ایک بندے نے بوا کھڑکایا اللہ دے نات انہیں کہا شرم کر کوئی منگن دا ٹائم ہوند ہے انہیں کہا یار ایویں نہ کرنا ماڑا انہیں کہا چل دفعہ ہو جا پیچھے موڑیا انہیں پھر چل دروازہ کھڑکایا نکلیا غصے نال انہیں ہاتھ چکیا نہ ہوندے منہ تے چاٹ مارن لی پاٹے کپڑے پائے نے انہیں اتھوں گھٹ تو پھڑ کے چنجو لیا انہیں کیا سیٹھا پیر نہ ہلاویں میں ملک الموت سنبھل کے بولی میں ملک الموت ہی ایویں ود کے نہ بولی میں ملک الموت ہی وہاں دے ہاتھ چھڑ دے وہاں دے کدی سوچنا بھی نہ میں جتھے پیر پا دینا میں کلگیاں لے بھی مودے کر دینا سنبھل کے کھوئی سنبھل کے بولی ہر منگن آلہ حضرت صاحب فقیر نہیں ہوندا ہر منگن آلہ منگتا نہیں ہوندا اوے کدے کدے دلیل دیاں حدیث وچوں استاد جی تشریف فرما رہے واہ مقدراں والے حفیظ الرحمان تسی نصیب والے جے تانوں پتہ لگ جائے نا کہ تہاڈا بابا حرم چ تواڈے نام لے لے کے کنیاں دعاں کیتیاں
तुसी अल्लाह दी कसम है सारी उम्र प्यो दे पैरों चों उठोई ना ये तो उन्होंने पता है ना जिन्हां दे बाप कोई नहीं जे बाप जिंदा ने ना अपने बाप दा हया कर लो ये पूछ लो मेरे शेख हरम च बह के ना रोए ना अपने बाबे ती अम्मा नू याद करके ये ना रोए अल्लाह जिन्हां दे मापे टुर गए ने अल्लाह कब्र मुनव्वर फरमा दे मेरे शेख तशरीफ फरमा ने ना इन्हां दी मौजूदगी च और दलील देन लगा क्योंकि अस्टे बड़ा जिम्मेदार है और तीना बंदियां को जबरील पाटे कपड़े पा के ज़मान आया सी गंजे कोल भी आम हदीस मशहूर है गंजे कोल ओ अन्ने कोल बहरहाल कदी कदी पाटे कपड़े पा के भी मलकल मौत आ जांदे जनाब फारूक आजम ने वेख्या गौर नाल ए बाबे दियां दोवें अखां ही कोई नहीं ते साडे मुंडियां वर्गा हुंदा ते कागज फाड़ के बाबे दी मुठ च दे देंदा साडे वर्गा हुंदा मिट्टी फाड़ के देंदा जनाब फारूक आजम ने इत्थों फड़िया बांह तो ओनू नाल टोरिया ते बैतुल माल च ले आंदा लिया के कहन लगे बाबा तेरे चिट्टियां वालां दी पारों मैं तेरा बैतुल माल च वजीफा लान लगा बाबा दा तेरा नां की आंदे बाबा मेरा नाम उमर बाबा दा पुत्र एक हुक्मरान कीते ओ ते नहीं हो एक हुक्मरान उमर कीते ओ ते नहीं हो हाँ बाबा मैं खत्ताब दा बेटा हाँ तां भी नहीं आख्या हो मैं ही मन फिर कहन लगे हाँ बाबा मैं खत्ताब दा बेटा ही हाँ आपदी औकात याद रखिया करो एक दिन ना किते लंघन लगे ते सियाबी ने जुत्ती फड़ी मौजा फड़िया कहन लगे छड़ दे आई इत्थे मैं उठ चरांदा रही की करना पे मैनू आपदी औकात इत्थे मैं बकरियां चरांदा रहा अज उन्हें शान दिता ते मैं तकबर च आ जावां कहन लगे बाबा हाँ मेरा नाम उमर खत्ताब दा बेटा बाबा दा पुत्र मेरा वजीफा ना लाई मैं मुसलमान नहीं हूं फारूक आजम कहन लगे बाबा ये है तो पढ़ी हाफिजुर रहमान साहब ते रो पे ये है तो पढ़ी इन्नमा सदकात लिल फुकरा वल मसाकीन बाबा तू जो भी साडा रब सानू चिट्टियां वालां दे हया दा हुक्म दे रहे तो जो भी साडा नबी सानू चिट्टियां वालां दे हया दा हुक्म दे रहे अज तो बात तू नहीं बाराना बाबा दा बेटा उमर जिवें गल ना ते ठहर जा हुन बाबा की आना बाबा दा शहादो अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह चिट्टियां वालां दा अल्लाह भी हया कर दे और चिट्टियां वालां दा सोना नबी सुल्तान भी हया कर दे चिट्टियां वालां दा तुसी भी हया करो सिहाबा भी चिट्टियां वालां दा हया कर दे जिहड़ा चिट्टियां वालां दा हया करेगा वो जवानियां मानेगा क्यों एक शेख ने गल की होरे गलत के सही कहन लगे जिहड़ा चिट्टियां वालां दा हया करदा ना उन्होंने जवानी च मौत नहीं आएगी जिहड़ा चिट्टियां वालां दा हया करदा चिट्टे बाबियां नूं संभालदा उन्हें क्या इस बात ते नबी पाक ने फरमाया जिहड़ा चिट्टियां वालां दा हया करेगा उनका कल नूं बुढ़ापे च हया किया जाएगा लिहाजा वह बुढ़ापे च पहुंचेगा उनका हया होएगा अल्लाह ताला सानू जो मैं बयान किया अल्लाह अमल दी तौफीक अता फरमा दे व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। एक साथी ने दो शेर कह सुना एक साथी ने बार बार फरमाइश की थी काज़म भाई माशाअल्लाह बाबा जी अब्दुल समद रहमतुल्लाह अलैह बाबा जी खड़े सन मदीना पाक रोज़ा पाक दे कोल एक हाजी लंघिया और थले चौके ना जाली चुमी रोज़ा पाक थी उस पहरेदार आख्या हाजी साहब यल्ला यल्ला निकल जाए चुमना बल्कि दरूदे पाक पढ़ की पढ़ दरूदे पाक उन्हें क्या भी जाली नूं चुमना बल्कि इत्थे रोज़ा पाक दे दरूदे पाक पढ़ ये पहरेदार आख्या शुरते आख्या हाजी साहब नूं ते बाबा अब्दुल समद कोल खड़ा सी बाबे नक्शा खिंचे आप दे प्यार विच एक बारी हौली जी पढ़ो हाँ सुभान अल्लाह। तेरा भला होवे परदेसिया
کیوں چومن جالی دیاں تاراں نوں جے تو عاشق نبی محمد دام دکھ دینا ہے کیوں پرداراں نوں تیرا بھلا ہوے پردیسیا کیوں چومن جالی دیاں تاراں نوں جے چومنائی تاں چل مکے جے راضی کرنائی اللہ نو تے حجر اسود چمی نالے رب دے کر بیت اللہ نو رمی ساری عمران چمدام او سکابے دیاں دیواراں نو تیرا بھلا ہوے پردیسیا کیوں چومن جالی دیاں تاراں نو جڑی روزے دی او جالی او خاص پتل دیاں تارانے پر نبی دے مزار دوالے او کھڑیاں پہرے دارانے نیڑے قبر دیون نہیں دین دیاں او کسے مشرک تے بدکارانوں تیرا بھلا ہوے پردیسیا کیوں چومن جالی دیاں تارانوں میرے نبی محمد اتے کئی پہرے بے شمارانے پہلے باہر کھمڑے پہلے باہر کھڑے سپاہی اگے جالی دیاں تارانے پھر جالیوں آگاں فرشتے انج بن کے کھڑے کی تارانوں تیرا بھلا ہوے پردیسیا کیوں چومن جالی دیاں تارانوں اونا خاص فرشت پاتے ہو گئے فوجی پہرےدار اگے جالی اگے فرشتے اس تو اگے کیے سبحان اللہ پڑھنے اونا خاص فرشتوں آگام کئی ہو روی پہرےدار نے او نال نبی دینے ستے او دو وڈے سردار نے او سجے کھبے ستے جاوے کلکی میں مزارانوں تیرا بھلا ہوے پردیسیا کیوں چومن جالی دیاں تارانوں سجے پاسے او دو یار ہیں سجے پاسے پر بابے دا پیاریں سجے پاسے صدیق دا پہرا ہے سجے پاسے صدیق دا پہرا جیس ڈنگ چلے سی غارے اندر او سب نبینوں سی ڈنگوں او سڈنگل نہیں دیتا غارے اندر اوے میاں تو سی روزے ویچ کیویں چموں او سید شاہ ابرارانوں تیرا بھلا کھبے پاسے عمر بہادر کہ سبحان اللہ کھبے پاسے عمر بہادر او چمن کسے نو نہیں دیندہ ہے جڑا نبی دانا فیصلہ مننے او جگڑا عمر مکیندہ ہے اے مونال علی جگڑا مکیندہ او ورت دائے تلوارانوں تیرا بھلا ہوے پردیسیا کیوں چمن جالی دیا تارانوں او چھڑ عبد سمد را سارے ایک مومن والا را پڑی پوے کرہوں میں یا روزے تے تو دم نبی تے درود پڑی جڑا دم نبی تے درود پڑے بری کر دائی رب گنہگارانوں تیرا بھلا ہوے پردیسیا